अम्मा पारा के तालिबात को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये क्लासेस विजयवाड़ा मदरसतुल हदियात के ज़रिए से पेश किए जा रहे हैं। इंशाअल्लाह आज के दर्स में हम सूरतुल अस्र हिफ्ज़ करेंगे। सूरतुल अस्र मक्किया, आयातुहा 3, रुकुअहा 1। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति वतवासौ बिलहक़्क़ि वतवासौ बिस्सब्र। अल्हम्दुलिल्लाह, आप इस सूरतुल अस्र को अच्छी तरह हिफ्ज़ करके आप अपना वर्क अपने लीडर्स को सेंड करने की कोशिश कीजिए। इंशाअल्लाह अब हम इस सूरे का तर्जुमा देखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। वल अस्र, अल्लाह ताला यहाँ ज़माने की कसम खा के कहता है। ज़माने से मुराद शब व रोज़ की ये गर्दिश और शब व रोज़ का अदल बदल कर आना। रात आती है तो अंधेरा छा जाता है और दिन तुलू होता है तो हर चीज़ रोशन हो जाती है। कभी रात लंबी और दिन छोटा और कभी दिन लंबा रात छोटी हो जाती है। इस तरह से अल्लाह ताला जब से रात दिन की हेरा फेरी बनाया है उस वक्त से इसी तरीक़े से चला आ रहा है, जो अल्लाह ताला के कुदरत और कारीगरी पर दलालत करता है। इसीलिए रब ने इसकी कसम खाई है। ये पहले बतलाया जा चुका है कि अल्लाह ताला तो अपनी मखलूक में से जिसकी चाहे कसम खा सकता है, लेकिन इंसान के लिए सिर्फ़ अल्लाह की कसम के अलावा किसी चीज़ की कसम खाना जायज़ नहीं है। इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, बेशक इंसान सरासर नुकसान में है। इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति वतवासौ बिलहक़्क़, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए और नेक अमल किए और जिन्होंने आपस में हक़ की वसीयत की। वतवासौ बिस्सब्र, और एक दूसरे को सब्र की नसीहत की। इस सूरे में अल्लाह ताला साफ साफ बता देता है कि कौन इंसान खसारे में है, नुकसान उठाने वालों में से है। अल्लाह ताला कहता है जो लोग ईमान लेकर आए और नेक स्वालिहा अमल करते हुए रहते हैं और हक़ की बात यानी तौहीद का पैगाम, एक अल्लाह की बात को वसीयत करते हुए दूसरों तक पहुँचाते हुए रहते हैं। ऐसे अय्याम में जो मुश्किलात आ जाते हैं, परेशानियां आ जाती हैं, तकलीफ़ें आ जाती हैं, तो उस वक्त सब्र के साथ वो रह जाते हैं। ऐसे लोग कामयाब व फलाह पाने वाले हैं। ऐसे लोग ही मौत के बाद आला तरीन जन्नतों में दाखिल होंगे। इससे हमें ये पता चलता है कि हमें 4 काम करना ज़रूरी है। एक, ईमान पुख्ता करना है, कामिल ईमान बनाना है, जो दुनिया की हर चीज़ से ज़्यादा मोहब्बत अल्लाह ताला की हो और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हो। अपने आप से भी ज़्यादा अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत होना चाहिए। ऐसे लोग ही कामिल ईमान होते हैं, मुकम्मिल ईमान वाले होते हैं। और नेक सालिहा अमल करते हुए रहना है। अमल करना ही नहीं, ज़िंदगी का पहला मकसद जो अल्लाह ताला के ऊपर ईमान लेकर आएँ और तौहीद के पैगाम को दूर दूर तक पहुँचाएँ, हक़ के बात को पहुँचाएँ। लेकिन अफसोस यही काम हम लोग नहीं करते। फिर हम कहते हैं कि ईमान वाले, फिर हम कहते हैं कि नमाजी, हम कहते हैं कि हम कुरानी, हम कहते हैं कि हम रोज़ेदार, लेकिन फ़ायदा क्या है? हमारे सामने अल्लाह ताला के साथ शरीक ठहराने वाले अल्लाह ताला के साथ बेहुदा बात कहते हैं। अल्लाह ताला ने बेटा जना, अस्तग़फिरुल्लाह, ये बात सुनने के बाद भी
ہم زبان نہیں کھولتے، توحید کے پیغام کو نہیں پہنچاتے۔ اللہ تعالیٰ پاک ہے ان ساری چیزوں سے کہ ہم اپنی زبانوں سے نہیں کہتے، حق کی وصیت نہیں کرتے۔ اللہ اکبر، اللہ یہ قوت ہمیں دے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم توحید کے پیغام کو پہنچانے میں اپنی ساری زندگی لگا دیے۔ ایسے حالات میں ان کے اوپر بہت ساری مصیبتیں آ گئیں، پریشانیاں آ گئیں، تو اس وقت وہ صبر کرتے ہوئے رہ گئے اور ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت بھی کرتے ہوئے رہے۔ لیکن ہم ایک دوسرے کو صبر کی نصیحت بھی نہیں کرتے، توحید کے پیغام کو بھی نہیں پہنچاتے۔ جو ہمیں پسند ہے نیک صالحہ عمل میں سے، فرصت ہو تو نماز پڑھتے، فرصت نہیں تو چھوڑ دیتے ہیں، راضی ہو تو روزے رکھتے، راضی نہ تو چھوڑ دیتے ہیں، اپنی منمانی چلا لیتے ہیں نیک صالحہ عمل کرنے میں بھی۔ کیا ہم ایمان والے ہیں؟ کیا ہم اللہ تعالیٰ کو پسند آئیں گے؟ ایک بار سوچ لیں۔ اس سورہ میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ انسان کی کامیابی مال سے، اولاد سے، عہدے سے یا جائیداد سے نہیں، بلکہ ایمان سے، نیک عمل سے اور ایک دوسرے کو حق کی تبلیغ کرنے اور صبر کی وصیت کرنے میں ہے۔ انسان اگر اپنی کامیابی چاہتا ہے تو سب کام بند کر دیں، چھوڑ کر فوراً سب سے پہلا ایمان کی طرف توجہ دیں، نیک عمل کریں اور ایک دوسرے کو حق کی اور صبر کی تاکید میں حصہ لیں، ورنہ وہ دنیا اور آخرت میں برباد ہو جائیں گا، کسی کام کا نہ رہیں گا۔ اب ہماری حالت یہ ہے کہ ہم سب سے پہلے مال کی طرف توجہ کرتے ہیں، ہم سب سے پہلے دنیا کی طرف توجہ کرتے ہیں۔ یہ گمراہی ہے، یہ ہم کو نقصان پہنچانے والی بات ہے۔ کسی امام یا بزرگ نے یہ نقل کیا ہے کہ سورۃ العصر کا مطلب ایک برف بیچنے والے سے سمجھا جو بازار میں آواز لگا رہا تھا کہ رحم کرو اس شخص پر کہ جس کا سرمایہ گھلا جا رہا ہے، رحم کرو مجھ پر کہ میرا برف تیزی سے پگھل رہا ہے، اگر تم لوگ جلدی نہ خریدو گے تو میں برباد ہو جاؤں گا۔ اس کی یہ بات سن کر میں سورۃ العصر کا مطلب سمجھ گیا۔ انسان کو زندگی کی جو مدت دی گئی ہے وہ تیزی سے گزر رہی ہے، وہ برف کے گھلنے کی طرح تیزی سے گزر رہی ہے۔ اس کو اگر ضائع کیا جائے یا غلط کاموں میں خرچ کیا جائے تو یہی انسان کا نقصان ہے۔ آج انسان کے پاس نماز پڑھنے کے لیے 15 منٹ کا وقت نہیں ہے، مگر اور دوسرے کاموں کے لیے اس کے پاس وقت ہے۔ افسوس ہے ایسی زندگی پر، لہٰذا وقت کی قدر کرو اور اسے اچھے کاموں میں خرچ کرو۔ اے اللہ، وقت کو ضائع کیے بغیر مکمل ایمان والے اور نیک صالحہ عمل کرتے ہوئے حق کی بات کو دوسروں تک پہنچانے والے اور ایک دوسرے کو صبر کی تلقین، صبر کی نصیحت کرنے والے بنا دے۔ اے اللہ، یہ دعا کرنے سے بھی زیادہ عمل پیرا کرنے کی طاقت و قوت ہم میں پیدا فرما۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔